बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। लाखों करोड़ों दरूद व सलाम मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि व आलिहि वसल्लम और आले मोहम्मद पर। अस्सलामु अलैकुम ख़वातीन व हज़रात, जर्नल इन्फो पे आप सबको खुश आमदीद कहते हैं। दोस्तों, आज की इस वीडियो में हम आपको एक ऐसे ताकतवर, बहादुर और गयूर इस्लामी मुल्क के बारे में बताएंगे जिन्हें जानकर आप हैरान हो जाएंगे। और इस वीडियो में मज़ीद आगे जाने से पहले आपसे गुजारिश करते हैं कि चैनल को सब्सक्राइब करें, वीडियो को लाइक करें और जिन दोस्तों ने सब्सक्राइब किया उनका तहे दिल से शुक्रिया अदा करते हैं। दोस्तों, सबसे पहले अफ़गानिस्तान की इब्तिदाई मालूमात और तारीख़ के बारे में बात करेंगे। अगर अफ़गानिस्तान की हिस्ट्री में झांका जाए तो मालूम होता है कि अफ़गानिस्तान पर कई मरतबा कब्ज़ा हो चुका है। यूनान, ईरान, रूस, अरब, तुर्क, बरतानिया, मंगोल और अमेरिका वो ममालिक हैं जिन्होंने अफ़गानिस्तान पर कब्ज़ा किया था। 18वीं सदी में यहाँ पर अहमद शाह अब्दाली, जिसने दौरानिया हुकूमत की शुरुआत की और 1919 में शाह अमानुल्लाह खान की सरबराही में अंग्रेज़ों से आज़ादी हासिल की। लेकिन ऐसी आज़ादी का क्या फ़ायदा जिसमें दूसरे ममालिक की मर्ज़ी चलती हो, लिहाजा इस आज़ादी का कोई ख़ास फ़ायदा न हुआ। कभी यहाँ आप आकर रूसी आ जाते हैं और कहते हैं कि हम अफ़गानिस्तान की किस्मत चमकाएंगे, और कभी अमरीकी आ जाते हैं। लिहाजा 1996 में मुल्ला उमर ने यहाँ पर कंट्रोल संभाला। हुकूमत कायम करने के बाद इसने इस मुल्क का नाम इस्लामी इमारात अफ़गानिस्तान रख लिया। दिलचस्प बात यह है कि उस वक्त सऊदी अरब और पाकिस्तान वो वाहिद मुल्क थे जिन्होंने मुल्ला उमर की हुकूमत को सर तस्लीम किया था। लेकिन 9/11 के हादसे के बाद अमेरिका ने उसामा बिन लादेन के नाम पर अफ़गानिस्तान पर कब्ज़ा कर लिया और इस्लामी हुकूमत का ख़ात्मा कर दिया। नई हुकूमत अमेरिका की थी और तालिबान अमेरिका के ख़िलाफ़ जिहाद में सरगर्म रहे। रशिया के ख़िलाफ़ इन्हें अमेरिका, पाकिस्तान की और अमेरिका के ख़िलाफ़ पाकिस्तान और रशिया की हमायत हासिल रही। दिलचस्प बात यह है कि यहाँ अमेरिकी आर्मी नेटो आई तो पाकिस्तानी एटमी असासे ख़त्म करने के लिए थी, लेकिन यहाँ आकर ऐसी फंसी के जान बचाने को फिर रही थी। और ये एक हकीकत है, कोई अफसाना नहीं। अमेरिकी फ़ौजियों की जानिब से कई पाकिस्तानी शहरियों और फ़ौजियों को भी शहीद किया गया था। 2007 में पाकिस्तानी फ़ौज और अमेरिकी फ़ौज के बाकायदा झड़प भी हुई थी। अमेरिका ने कम रेंज वाले कई मिसाइल भी पाकिस्तान पर फायर किए और ड्रोन तैयारों की मदद से शहरियों का चैन व सुकून और अमन तबाह करने की भी पूरी कोशिश की थी। मगर इसी दौरान पाक आर्मी की कमान जनरल राहील शरीफ के हाथ में आई। फिर ड्रोन हमलों का सिलसिला ख़त्म हुआ और पाकिस्तान में अमन की लहर दौड़ी। अफ़गानिस्तान सरहद के साथ बाड़ लगाने का काम भी राहील शरीफ के दौर में शुरू हुआ। पाकिस्तान निशाने से हटने लगा तो तालिबान ने हथियार उठा लिए और ऑपरेशन शुरू किया, जिसे अल-फतेह ऑपरेशन का नाम दिया। जिंदा नहीं जाने तालिबान का कहना था। इस बात का अंदाज़ा आप 2019 के हालात वाक़यात से लगा सकते हैं, क्योंकि ये वो वक्त था जब शायद ही कोई ऐसा दिन हो कि तालिबान ने अमेरिकी फ़ौजियों को वास्ले जहन्नम ना किया हो। फिर जो कुछ हुआ, सारी दुनिया ने देखा कैसे अमेरिका ने तालिबान की तमाम तर शराइतें मानते हुए अपने फ़ौजियों को वहाँ से निकालने का फ़ैसला किया। अफ़गानिस्तान में तर्ज़ हुक्मरानी इस्लामी जमहूरिया है। इस वक्त अफ़गानिस्तान मुकम्मल तौर पर आज़ाद हो चुका है और तालिबान ने तमाम तर इख्तियारात संभाल लिए हैं, और इस वक्त अफ़गानिस्तान का वज़ीर आज़म हसन आखुंद है। अफ़गानिस्तान एक लैंड लॉ कंट्री है। इसका ऑफिशियल नेम इस्लामिक रिपब्लिक ऑफ अफ़गानिस्तान है। अफ़गानिस्तान की सबसे लंबी सरहद पाकिस्तान से लगती है, जिसका एरिया तकरीबन 2646 किलोमीटर के लगभग है, और ये अफ़गानिस्तान की वाहिद सरहद है जिस पर पाकिस्तानी हुकूमत की जानिब से हिफाजती बाड़ लगाई गई है। याद रहे कि अफ़गानिस्तान का ज़्यादातर हिस्सा को हिंद कश पर मुश्तमिल है। कुल रकबा 6,52,230 मुरबा किलोमीटर है। इस लिहाज से रकबे के हवाले से मुल्क का शुमार दुनिया के 40वें बड़े मुल्क के तौर पर होता है। अफ़गानिस्तान की कुल आबादी 4 करोड़ 30 लाख से ज़्यादा है, जबकि आबादी के हिसाब से ये दुनिया का 45वां बड़ा आबादी वाला मुल्क है। दोस्तों, ज़राए के मुताबिक इस मुल्क की 50% आबादी 15 साल
کی عمر میں اور 30% آبادی 18 سال کی عمر میں شادی کر لیتی ہے۔ افغانستان کا 12% علاقہ کاشتکاری کے لیے بہتر ہے، لیکن چونکا دینے والی بات یہ ہے کہ اس ملک میں کاشتکاری 1% حصے پر بھی نہیں ہوتی۔ معدنیات میں سونا، چاندی، تانبا، قیمتی پتھر، لوہا، نمک وغیرہ وغیرہ یہاں کی معدنیات ہیں۔ افغانستان میں تیل کے ذخائر بڑے پیمانے پر موجود ہیں، لیکن کئی دہائیوں سے جنگ میں مبتلا ہونے کی وجہ سے تیل کے ذخائر سے زیادہ فائدہ نہیں لیا جا سکا۔ اگر یہاں کے موسم کی بات کی جائے تو افغانستان کا موسم انتہائی شدید قسم کا ہے، یعنی سردیوں میں سخت سردی اور گرمیوں میں سخت گرمی ہوتی ہے۔ کابل شہر میں 2 سے 3 ماہ تک برف پڑتی رہتی ہے، جبکہ جلال آباد کی طرف موسم انتہائی گرم اور بارشیں زیادہ ہوتی ہیں۔ دنیا کی 2 بڑی سپر پاور کنٹریز روس اور امریکہ کو دھول چٹانے والا یہ ملک حقیقت میں دنیا کے غریب ترین ممالک میں شامل ہوتا ہے۔ بڑے شہروں کے علاوہ دیگر شہروں اور علاقوں میں لوگوں کے گھر کچے ہیں، یعنی کہ مٹی اور اینٹوں اور گاروں سے بنے ہوئے ہیں۔ ملک کی زیادہ تر آبادی جنگ کے وقت سے پاکستان اور ایران میں ہجرت کر گئی تھی۔ ان میں سے ایرانی علاقوں سے تو زیادہ تر لوگ واپس چلے گئے ہیں، لیکن پاکستان میں انہوں نے اپنا مقام قائم کر لیا اور اب ان کی تعداد پاکستان میں کافی زیادہ ہو چکی ہے۔ تاہم ہجرت کے اس عمل میں افغانستان کو خاصا نقصان پہنچا۔ جنگ کا ماحول ہونے کی وجہ سے افغانستان میں زیادہ تر لوگوں کا روزگار نشہ آور چیزیں، اسلحہ کی تجارت اور نشہ آور چیزوں کی پیداوار سے ہونا ہے۔ افغانستان کا شمار دنیا کے غریب ترین ممالک میں شمار ہونے کی سب سے بڑی وجہ رشیا اور امریکہ کی دخل اندازی ہے۔ آپ خود اندازہ لگا لیں کہ جس ملک میں ہر طرف ہر وقت جنگ کا ماحول ہو، اس ملک میں بھلا کون آ کر انویسٹمنٹ کرے اور کاروبار کرے گا، اور کون اس ملک میں گھومنے کے لیے جائے گا۔ اسی وجہ سے اس ملک کی GDP زیادہ ہونے کی بجائے دن بدن کم ہوتی جا رہی ہے۔ یہاں پر سب سے زیادہ افیون یعنی چرس کی پیداوار ہوتی ہے، جسے افغانستان کے لوگ یورپ کو نقصان پہنچانے کے لیے یورپین ممالک میں 80 سے 90% بیچ دیتے ہیں۔ یہ ایک ایسا ملک ہے جہاں پر 30 منٹ کے اندر عورت بچے کو پیدا کرنے کے دوران مر جاتی ہے، اور اس کی سب سے بڑی وجہ بنیادی سہولیات کا نہ ہونا ہے، کیونکہ یہاں پر اتنے زیادہ ہاسپٹل موجود نہیں ہیں، اگر ہیں تو وہ بڑے بڑے شہروں میں موجود ہیں، جہاں تک غریب لوگوں کا جانا ناممکن ہے۔ اس سے بھی زیادہ دردناک اور دکھ کی بات یہ ہے کہ یہاں پر زیادہ تر پیدا ہونے والے 5 بچوں میں سے ایک بچہ اپنا 5واں جنم دن منانے سے پہلے ہی فوت ہو جاتا ہے۔ افغانستان کا سب سے بڑا شہر اور دارالحکومت کابل ہے۔ اس شہر کے اندر تقریباً 40 لاکھ لوگ رہتے ہیں۔ ملک کا دوسرا سب سے بڑا شہر قندھار اور پھر ہرات شہر کا نام آتا ہے۔ اگر افغانستان کے مذاہب کی بات کی جائے تو افغانستان کی 99% آبادی مسلمان ہے، جس میں 88% سنی اور 11% شیعہ فرقے سے تعلق رکھنے والے مسلمان ہیں، جبکہ صرف 1% میں تقریباً 1 لاکھ کے قریب ہندو اور سکھ بھی شامل ہیں، جبکہ آبادی دیگر مذاہب کے ماننے والی ہے۔ دوستو، سب سے آخری اور چونکا دینے والی بات یہ ہے کہ افغانستان جتنا مذہبی اور اسلامی قائد و قانون کے حوالے سے مشہور ہے، اتنی ہی زیادہ جرائم اور جسم فروشی کے حوالے سے بھی مشہور ہے۔ ایک رپورٹ کے مطابق یہاں ہزاروں کی تعداد میں لڑکیاں اور خواتین غربت کی وجہ سے جسم فروشی کرنے پر مجبور ہو جاتی ہے۔ غیر ملکی NGOز کے مطابق کابل، ہرات اور جلال آباد میں 11,000 سے زائد لڑکیاں اور خواتین یہ کام سر انجام دیتی ہیں، اور ہزاروں لڑکیاں اور خواتین دیگر ممالک میں سپلائی کی جاتی ہیں، جبکہ بچہ بازی یعنی لانڈے بازی اس ملک کا سب سے بڑا مسئلہ ہے۔ تو یہ تھی آج کی ویڈیو افغانستان کے حوالے سے، افغانستان کی ہسٹری۔ امید کرتا ہوں آپ کو پسند آئے گی۔ چینل کو سبسکرائب کریں، ویڈیو کو لائک کریں۔ ملتے ہیں ایک اور اچھی سی ویڈیو کے ساتھ، تب تک کے لیے اللہ حافظ۔